अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन। आइए आज की वीडियो में हम आपको पाकिस्तान के पिछले 5 सालों के दौरान नश्र होने वाले पाकिस्तानी ड्रामास के बारे में बताते हैं, जो कि आपके अंदर के मौसम को यकीनन बदल देंगे और नॉन स्टॉप इंटरटेनमेंट फराहम करेंगे। तो वीडियो शुरू करने से पहले आपसे दरख्वास्त है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि हमारी आने वाली तमाम वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। ड्रामा सीरियल इश्किया। इश्किया एक रोमांटिक सीरियल है और फिरोज खान को आइडियल रखने वाले लड़कों का ये फेवरेट ड्रामा है। ड्रामे को भी जहां तनकीद का सामना रहा, वहां इसे मद्दाहों की खूब पजीराई हासिल हुई। कहानी दो बहनों हमना यानी रिमशा खान और रुमैसा यानी हानिया आमिर की जिंदगियों के गिर्द घूमती है। हमना और हमजा यानी फिरोज खान यूनिवर्सिटी में साथ पढ़ते थे और एक दूसरे की मोहब्बत में मुब्तला थे, लेकिन हमना अपनी वालिद की ख्वाहिश की खातिर अजीम यानी गौहर रशीद के साथ निकाह कर लेती है। हमजा को हमना का किसी और से शादी करना बेवफाई लगता है और वो उससे बदला लेने के लिए रुमैसा से शादी कर लेता है। सच्चाई सामने आने के बाद रुमैसा हमजा से खुला लेती है और वो तन्हा रह जाता है। इस ड्रामे की कहानी मोहसिन अली शाह ने तहरीर की है। ये ड्रामा 28 इकसात पर मुश्तमिल था। ड्रामा सीरियल भोली बानो। भोली बानो 2017 का रोमांटिक ड्रामा सीरियल है जिसकी हिदायतकारी फुरकान आदम ने की है और इसे समरा बुखारी ने लिखा है। इसमें हिबा बुखारी और सैयद जिब्रान मरकजी किरदार अदा कर रहे हैं। इस ड्रामे को अब्रॉड में बहुत ज्यादा पसंद किया गया। सीरियल की कहानी एक सादा और मासूम लड़की बानो पर मबनी है जो अपनी नानी और मामू के साथ रहती है क्योंकि उसके वालिदैन फौत हो चुके थे। बानो की जिंदगी उस वक्त बदल जाती है जब अंदरूने सिंध से एक जमींदार ताजदार उससे प्यार करता है। बानो उसकी मोहब्बत से बेखबर थी। उसके फौरन बाद बानो की शादी उसके रिश्तेदार के बेटे सुहान से हो गई। वहां उसे सुहान की सौतेली माँ और सौतेली बहन से नफरत का सामना करना पड़ा। सुहान उसके लिए लड़ने की हिम्मत नहीं रखता और यहीं ताजदार उसकी मदद के लिए कदम बढ़ाता है, लेकिन बानो एक वफादार लड़की होने के नाते उससे कोई मदद नहीं चाहती। ड्रामा सीरियल रोमियो वेट्स हीर। रोमियो वेट्स हीर 2018 का रोमांटिक ड्रामा सीरियल है जिसकी हिदायतकारी अंजुम शहजाद ने की है। इसमें फिरोज खान और सना जावेद ने मरकजी किरदार अदा किए हैं। इस ड्रामे को देखकर बेइख्तियार मुस्कुराहट आपके होंठों का हिस्सा बन जाएगी। ड्रामे में दिखाया गया है कि रोमियो और शांसी के घर वाले उनकी मर्जी के खिलाफ मंगनी की तारीख तय कर लेते हैं। दूसरी तरफ हीर और जेदी का निकाह तय हो जाता है। जेदी तो बहुत खुश है मगर हीर ने ये निकाह नहीं करना। हीर कॉलेज में दोस्तों को बताती है कि वो घर से भाग जाएगी। रोमियो और शांसे दोनों ही शांसे के बाप के सामने उस मंगनी से इनकार कर देते हैं और यूं ये रिश्ता टूट जाता है। कॉलेज में ही दोस्तों से हीर को पता चलता है कि रोमियो ने भी मंगनी तोड़ दी है, तो वो उस खबर से बेहद खुश होती है और दिल ही दिल में कोई फैसला कर लेती है। ड्रामा सीरियल ताना बाना। ताना बाना 2021 में हम टीवी पर नश्र किया जाने वाला एक रोमांटिक कॉमेडी फैमिली ड्रामा सीरियल है जिसको सैफी हसन ने डायरेक्ट किया है और इसे लिखा है हसन इमाम ने। ड्रामे में अलीज़े शाह और दानियाल जफर जो कि मशहूर सिंगर अली जफर के भाई हैं ने लीड रोल प्ले किया। इसके अलावा आप कोमल रिजवी, जवेरिया अब्बासी, आमिर कुरैशी, हसन नुमान और असमत जैदी भी इस ड्रामे में सपोर्टिंग कैरेक्टर्स के तौर पर नजर आएंगे। ड्रामे की कहानी घूमती है दो किरदारों ज़ैन और सोया के गिर्द जिनके नजरियात, ख्यालात और उनकी लाइफ एक दूसरे से बिल्कुल मुख्तलिफ है। उसकी शादी ज़ैन से हो जाती है जो शादी के बाद प्यार पर यकीन रखता है और जोया के साथ आरामदेह जिंदगी गुजारना चाहता है, जबकि जोया के कुछ ख्वाब हैं जिन्हें वो पूरा करना चाहती है। वो मास्टर्स में एडमिशन ले लेती है और ज़ैन उसे मुकम्मल तौर पर सपोर्ट करता है। ज़ैन की माँ फौजिया को जोया का ये लाइफ स्टाइल बिल्कुल पसंद नहीं। कहानी उस वक्त दिलचस्प मोड़ लेती है जब ज़ैन को माँ और बीवी के दरमियान बैलेंस कायम रखने के लिए चैलेंजेस का सामना करना पड़ता है, लेकिन आखिरकार वो घर और अपने ख्वाबों की जिंदगी में तवाज़ुन पैदा कर लेता है। ये ड्रामा 31 इकसात पर मुश्तमिल है। ड्रामा सीरियल कुर्बान। कुर्बान एक रोमांटिक सीरियल है जिसमें इकरा असीस और बिलाल ने मेन किरदार अदा किए हैं। हीर अमीर फैमिली से ताल्लुक रखती है और उसके अब्बू गरीबी से अमीरी की तरफ आते हैं। हीर जिस क्लास में पढ़ती है उसी क्लास में जमाल नाम का लड़का भी पढ़ता है जो कि एक गरीब फैमिली से ताल्लुक रखता है। हीर का मोबाइल गुम हो जाता है तो वो जमाल पे इल्जाम लगा देती है, लेकिन मोबाइल हीर के कुछ क्लास फेलोज के पास होता है। हीर की दोबारा मुलाकात जमाल से होटल में होती है जहां वो वेटर का काम करता है।
ہیر اس سے سوری کرتی ہے اور رفتہ رفتہ جمال اور ہیر ایک دوسرے سے پیار کرنا شروع ہو جاتے ہیں، لیکن جب فیملی میں سے کوئی نہیں مانتا تو وہ چھپ کر نکاح کر لیتے ہیں۔ دوسری طرف ہیر کے والد نے بچپن میں ہی ہیر کا رشتہ اپنے دوست کے گھر دیا ہوتا ہے۔ جب شادی کی بات ہوتی ہے تو ہیر اپنے نکاح کا بتاتی ہے، لیکن اس کی کوئی نہیں مانتا اور اس کی شادی دوست کے گھر ہو جاتی ہے۔ ہیر پریشان ہوتی ہے کہ نکاح پہ نکاح نہیں ہو سکتا۔ ڈرامہ سیریل رقص بسمل۔ جب محبت ہوتی ہے تو صحیح غلط کا فرد کا نظریہ بدل جاتا ہے۔ جب کسی کو عشق سمجھ لیتا ہے تو وہ روح میں اتر جاتا ہے۔ رقص بسمل ہم ٹی وی کا یہ ڈرامہ ایسی ہی ایک محبت کی داستان ہے۔ پیر خاندان کے گدی نشین بیٹے کو ایک طوائف سے محبت ہو جاتی ہے جو شادی سے پہلے محبت کو گناہ سمجھتا تھا۔ یہ کہانی دو مختلف دنیاؤں سے تعلق رکھنے والے افراد کے درمیان پیش آنے والے خوبصورت تصادم کی ہے۔ کہانی میں عشق اور دیوانگی کے ساتھ یہ بھی دکھایا گیا ہے کہ جب بات عزت پر آ جائے تو آپ کے اپنے بھی منہ موڑ لیتے ہیں۔ انسان عشق میں کیسے بادشاہ سے فقیر ہو جاتا ہے، لیکن وہ محبت کرتے ہوئے بھی اپنی اصل میراث نہیں بھولتا۔ خاک ہونے کے قریب ہو کر بھی وہ اپنی محبت کو پاک ہی رکھتا ہے۔ ڈرامہ سیریل انعام محبت۔ انعام محبت ایک محبت بھری رومانٹک سیریل ہے۔ ڈرامے میں دکھایا گیا ہے کہ ایک امیر گھرانے سے تعلق رکھنے والے مائر اپنی بہن سویرا اور ماں سبین کے ساتھ خوشگوار زندگی گزار رہے ہیں۔ اسے انایا سے پیار ہو جاتا ہے جو اس کے ڈرائیور کی بیٹی ہوتی ہے، تاہم اس کی ماں اس کی محبت کے راستے میں رکاوٹ بنتی ہے کیونکہ وہ اس کی شادی ایک خوشحال گھرانے میں کر کے اپنے کاروبار کو مضبوط کرنا چاہتی ہے۔ یہ تنازع انایا کے خاندان کو متاثر کرتا ہے کیونکہ انہیں سبین کے غصے کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ مائر کی بہن مائر اور سویرا کی والدہ ناصر جہانگیر بطور انایا ڈرامے میں جلوہ گر ہوئے ہیں۔ ہارون شاہد بطور مائر، بیگس خان بطور سویرا یعنی مائر کی بہن، سکینہ سمو بطور سبین یعنی مائر اور سویرا کی والدہ، ناصر جہانگیر بطور انایا ڈرامے میں جلوہ گر ہوئے ہیں۔ ڈرامہ سیریل میرے ہمسفر۔ ڈرامہ میرے ہمسفر موسٹ رومانٹک ڈرامہ ہے۔ یہ جب شروع ہوا تو کسی روایتی ڈرامے کی کہانی جیسا تھا جس میں ایک لڑکی ہانیہ عامر معاشرے کے ظلم و ستم برداشت کرتی نظر آتی ہے، لیکن چند قسطوں کے بعد اس کہانی میں فرحان سعید کی انٹری ہوتی ہے جو ایک پڑھا لکھا اور سمجھدار انسان ہے۔ یہ لڑکا باہر سے پڑھ لکھ کر آیا ہے اور احترام کرنے والا ہے۔ ہر کردار میں کچھ آپ خود ہوتے ہیں اور کچھ آپ اس کردار سے سیکھتے ہیں۔ وہ ہانیہ کا سہارا بنتا ہے۔ ڈرامے کی کہانی بدل جاتی ہے اور سوشل میڈیا پر تبصروں کی روشنی میں فرحان سعید اور ہانیہ عامر کے کرداروں کو ایک مشہور ڈرامے ہم سفر سے بھی جوڑا جا رہا ہے جس میں فواد خان اور ماہرہ نے مرکزی کردار ادا کیے تھے۔ ڈرامہ سیریل قصہ مہربانوں کا۔ قصہ مہربانوں کا ایک رومانٹک ڈرامہ ہے جس کی رائٹر فاقرہ جبی ہے۔ ماورا حسین، احسن خان، ساویار نعمان، احمد علی، ایرج محی الدین، خالہ مہربانو اور بھانجی نور کا آپس میں پیار اور نوک جھونک، پھر مہربانو کا اپنے ابا سے پیار بہت اچھا لگا۔ ماورا نے سبات کے بعد پھر سے بہت عمدہ اداکاری کی ہے۔ میرا خیال ہے کہ جیسے اندھیرے سے ہی روشنی کی قدر ہوتی ہے تو ایسے ہی نور کا کردار مہربانو کے کردار کو اجالنے کے لیے لکھا گیا ہے۔ ہر حال میں ابا کی محبت کا دم بھرنے والی اور قناعت اور صبر شکر کی دولت سے مالا مال خالہ بھانجی کا پڑوسی ساویار نعمان کی پہلی بار اداکاری بھی اچھی لگ رہی ہے۔ گو سب سے خوبصورت کردار ابا جی کا لگا۔ ایک بھائی کا کردار بھی جو اپنی کسی غلط فہمی کی وجہ سے اپنے گھر والوں کو تنہا چھوڑ کر چلا جاتا ہے۔ احسن خان نے منفی کردار کر کے دل موہ لیا۔ خوبصورت گھر، خوبصورت اداکاری اور شاندار مکالموں سے سجا ڈرامہ مہربانو آپ بھی دیکھیں اور اپنی رائے سے آگاہ کریں۔ ڈرامہ سیریل دوبارہ۔ بگیسٹ ہٹ رومانٹک ڈرامہ دوبارہ اپنی منفرد کہانی کی وجہ سے مقبول ہوا اور کئی جگہ لگا کہ یہ سوشل پریشر پر بند کر دیا جائے گا، مگر ایسا ہوا نہیں۔ ڈرامے نے کم از کم سوچ تو دی ہے اور یقین کر لیجئے طلاق کی جو تعداد ہو گئی ہے، اب ہم گھر بسانے کے لیے پرانے پیمانے اور معیار بدلنے پر مجبور ہوں گے۔ درمیان میں کہانی مصنفہ کی گرفت سے نکلتی بھی دکھائی دی۔ اس کی ایک وجہ طوالت بھی ہو سکتی ہے، دوسری وجہ مقبولیت بھی ممکن ہے۔ عموماً ڈرامے 23 اقساط پہ ختم ہو جاتے ہیں مگر دوبارہ 37 اقساط پر ختم ہوا۔ جس طرح ڈرامے کا آغاز علامتی تھا اسی طرح اس کا اختتام بھی علامتی ہوا۔ تو یہ تھا ہمارا آج کا کاؤنٹ ڈاؤن جو کہ رومانٹک ڈراماز پر مبنی تھا۔ ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، اپنا فیڈ بیک دینا بالکل مت بھولیے گا۔ اللہ حافظ۔